बुलेटिन के आगाज में आपको बताएंगे कराची समेत सिंध के 16 अजला में बल्दियाती ज़िमनी इंतखाबात में पीपल्स पार्टी के उम्मीदवारों ने मैदान मार लिया। गैर सरकारी गैर हतमी नताइज के मुताबिक मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब सदर टाउन यूसी 13 से कामयाब हो गए। पीपल्स पार्टी के डिप्टी मेयर के उम्मीदवार सलमान अब्दुल्ला मुराद यूसी 7 मलीर से कामयाब हुए। बात करते हैं, आजिज़ जमाली हमारे साथ मौजूद हैं। आजिज़, बताइएगा इस मुतालिक। जी हाँ, देखिए आज कराची में बड़ी गहमा गहमी रही बल्दियाती ज़िमनी इलेक्शंस की, और 9 बल्दियाती हलकों पे आज इलेक्शन हुआ। 2 बड़े मार्के थे, 2 यूसीज़ पे। यूसी सदर टाउन यूसी 13 पे मुर्तज़ा वहाब जो कि मेयर कराची हैं वो चेयरमैन के लिए उम्मीदवार थे, और मुर्तज़ा वहाब ने वो नशस्त जीत ली है। जबकि दूसरा जो मार्का था वो डिप्टी मेयर सलमान अब्दुल्ला मुराद मलीर से उम्मीदवार थे। उसी के साथ वाइस चेयरमैन के लिए सलीम मेमन उम्मीदवार थे, और सलमान अब्दुल्ला मुराद ने बड़े मार्जिन से ये नशस्त जीत ली। ऐसे लग रहा है कि मुकाबला ही नहीं था। 10,007 वोट हासिल किए हैं सलमान अब्दुल्ला मुराद ने इन 27 पोलिंग स्टेशंस पर। इसके मुकाबले में जमात इस्लामी के अयूब खासकेली ने सिर्फ 1300 समथिंग वोट लिए हैं, जबकि पीटीआई के जो उम्मीदवार थे हफीजुल्लाह जोखियो उन्होंने 1100 वोट लिए हैं। तो ये सूरत हाल रही है। यहाँ पे मजमूई तौर पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने मलीर के 2 वार्ड्स भी जीते हैं। यूसी 1 का गडाब का वार्ड नंबर 4 था, उस पर नूर आलम हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, वो कामयाब हुए हैं। जबकि यूसी मलीर टाउन के गाजी बिरोही यूसी था, वो भी वार्ड जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जीता है। ज़िला मलीर की जो 4 नशस्तों पे इलेक्शन था, ये चारों नशस्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जीती हैं। साउथ की जो नशस्त है वो मुर्तज़ा वहाब की पीपल्स पार्टी ने जीती है। इस तरह मजमूई तौर पे इन 9 नशस्तों से वाज़े बरतरी के साथ पीपल्स पार्टी कामयाब हुई है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया आजिज़, आप हमें तफसीलन आगाह कर रहे थे। खैरपुर में होने वाले ज़िमनी बल्दियाती इंतखाबात में पीपल्स पार्टी ने मैदान मार लिया। कारकुनों ने जीत का जश्न मनाया। गैर सरकारी गैर हतमी नताइज के मुताबिक 9 में पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार रज़ा वसान 921 वोट लेकर कामयाब हो गए। GDA के उम्मीदवार सैयद आसिफ रज़ा 77 वोट हासिल कर सके। बात करते हैं वकार मंगी से। जी वकार, बताइएगा। जी बिल्कुल, मैं आपको बताता चलूँगा खैरपुर में आज होने वाले बल्दियाती इंतखाबात में जो है 2 म्यूनसिपल कमेटी, 1 टाउन कमेटी और 1 जिले काउंसिल की नशिस्त का रिजल्ट जो है 24 में उसको मौसूल हो चुका है। म्यूनसिपल कमेटी वार्ड नंबर 9 की गैर सरकारी हतमी नताज के मुताबिक पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार रज़ा वसान ने जो है 921 वोट लेकर कामयाब हो गए, जबकि GDA के उम्मीदवार सैयद आसिफ रज़ा ने सिर्फ 77 वोट हासिल किए। जबकि म्यूनसिपल कमेटी जम्बा की नशिस्त, पक्का चांग और थरी मीवा की नशिस्त पर भी जो है पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार कामयाब हो गए, जबकि GDA के उम्मीदवार को शिकस्त हुई है। जबकि दूसरी जानिब म्यूनसिपल कमेटी के वार्ड नंबर 9 पर पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार नोमान रज़ा वसान की कामयाबी खुशी में जो है पीपल्स पार्टी के कारकुनों ने जो है शानदार रैली निकाली, और रैली में जो है भंगड़े भी डाले। उस मौके पर पीपल्स पार्टी की मरकजी रहनुमा डॉक्टर सैयदा नफीसा शाह ने जो है उनको मुबारकबाद दी, और उनका कहना था कि पीपल्स पार्टी अवामी पार्टी, और आज जो है पता चला कि अवाम ने वोट देकर जो पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार को जितवाया है। जी बहुत शुक्रिया आपका। कश्मीर में भी ज़िमनी इलेक्शन में पीपल्स पार्टी ने मैदान मार लिया। पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार रमज़ान मज़ारी गैर हतमी और गैर सरकारी नताइज के मुताबिक 1500 वोट हासिल करके पहले नंबर पर हैं, जबकि सिंध यूनाइटेड पार्टी के उम्मीदवार 300 वोट लेकर दूसरे नंबर पर रहे। तफसीलात ज़ुबैर अहमद से जानते हैं। ज़ुबैर, बताइएगा। जी बिल्कुल, कश्मीर में भी यूसी मसूवाला में जिले कौंसिल की सीट पर ज़मीनी इंतखाबात हुए, जिस पर पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार रमज़ान मज़ारी और सिंध यूनाइटेड पार्टी के उम्मीदवार अलादीन खलवड़ के मद्दे मुकाबल था। अब तक के गैर सरकारी और गैर हतमी नताइज के मुताबिक पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार रमज़ान मज़ारी 1500 के करीब वोट हासिल करके मैदान मार लिया है, जबकि सिंध यूनाइटेड पार्टी के उम्मीदवार अलादीन खलवड़ ने 300 के करीब वोट लेकर दूसरे नंबर पर है। आज के दिन अगर बात करें वोटर की, तो वो वोटर्स का टर्न आउट का बहुत कम नजर आया। इसी हल्के में 13,000 के करीब वोट दर्ज थे, मगर कुल 1800 के करीब वोटर्स ने अपने हक राय दही इस्तेमाल किया था। आज की ज़मीनी इलेक्शन से उम्मीदवार भी मुतमईन दिखाई दिए, क्योंकि आज ये वाहिद इलेक्शन था जो शफाफ हुआ था। इस वक्त जीतने वाले उम्मीदवार के रिहाइश गाह पर जश्न का समा है। दूसरी जानब सिंध यूनाइटेड पार्टी के उम्मीदवार
کلور نے بھی اپنے ہار کو جیت میں تصور کر لیا ہے۔ مزید میں آپ کو بتاتے چلوں کہ یہ سیٹ سردار داؤد جان مزاری کے استعفا کے بعد خالی ہوئی تھی، جس پر آج ٹھیک ہے زبیر، بہت شکریہ آپ کا۔ بلیٹن میں آگے بڑھیں گے۔ ملک انتہائی نازک صورتحال سے گزر رہا ہے، مہنگائی آسمان کو چھو رہی ہے، معیشت زبوحالی کا شکار ہے۔ مرکزی رہنما مسلم لیگ نون حمزہ شہباز کا کہنا ہے نواز شریف کی قیادت میں ملک کو تمام بحرانوں سے نجات دلائیں گے۔ حمزہ شہباز نے مزید کہا ہماری فورسز کے جوان امن کے لیے قربانیاں دے رہے ہیں، پاکستان شہداء کی قربانیوں کے نتیجے سے بنا۔ بچوں کو، ان والدین کو میں دل کی عطا گہرائیوں سے ان کی عظمت کو سلام پیش کرتا ہوں، جو شہید کے پیچھے اپنے بچوں کو یاد کرتے۔ یہ ملک شہداء کی قربانیوں کے نتیجے میں بنا تھا، اور آج میں یہ سمجھتا ہوں ایک سیاسی ورکر کے ناطے کہ ہمارا ملک بہت نازک ترین مراحل سے گزر رہا ہے، جہاں پر مہنگائی، ہوشربا مہنگائی، بجلی کے بل، گیس کے بل، اشیاء خورد و نوش کی چیزیں آسمان سے باتیں کر رہی ہیں، معیشت زبوحالی کا شکار ہے۔ پنجاب کی ترقی اور عوام کی خدمت کا مشن تیز سے تیز تر۔ وزیر اعلیٰ محسن نقوی کی زیر صدارت ون ونڈو آپریشن سے متعلق اجلاس ہوا۔ سرمایہ کاروں، صنعت کاروں کے لیے ون روف ون سٹاپ سلوشن بارے تجاویز کا جائزہ لیا گیا۔ ون ونڈو سینٹر پر آپریشن 5 مراحل میں مکمل کیا جائے گا۔ 10 دن کے اندر کارروائی مکمل نہ ہونے پر متعلقہ سیکٹری کے ڈیش بورڈ پر سرخ نشان لگے گا۔ آپریشن ریویو کمیٹی اور اسٹیئرنگ کمیٹی بھی تشکیل دی گئی۔ اسرائیلی فوج کا المغازی کیمپ پر رات گئے فضائی حملہ، 51 فلسطینی شہید۔ عرب میڈیا کے مطابق ترجمان وزارت صحت اشرف القدرہ نے ایک بیان میں کہا کہ غزہ کی پٹی کے وسطی علاقے المغازی کیمپ میں اسرائیلی فوج کی بمباری میں شہید ہونے والے 30 افراد کی لاشیں دیر البلح کے الاقصی شہداء ہسپتال پہنچائی گئیں۔ اسرائیل کی جانب سے غزہ پر مسلسل بمباری جاری ہے۔ اسرائیلی فوج کے وحشیانہ حملے 5ویں ہفتے میں داخل۔ ہزاروں بے گھر فلسطینیوں کا مسکن بننے والے اقوام متحدہ کے الفخور اسکول پر بھی بمباری کی گئی۔ فلسطینی شہداء کی تعداد بڑھ کر 9500 ہو گئی، 25000 سے زائد زخمی ہو چکے۔ حماس کے سربراہ اسماعیل ہانیہ کے گھر پر بھی ڈرون حملہ کیا گیا۔ اسرائیلی حملوں اور ایندھن کی قلت سے غزہ کے 16 ہسپتالوں، 32 طبی مراکز میں کام رک چکا ہے۔ اسرائیل میں ہزاروں افراد کا وزیر اعظم نتنیاہو کے خلاف احتجاج، مستعفی ہونے کا مطالبہ۔ اسرائیل میں ہزاروں افراد اپنے ہی وزیر اعظم کے خلاف سراپا احتجاج ہیں۔ اسرائیلی عوام کی جانب سے 7 اکتوبر کے حملے اور یرغمالیوں کو چھڑانے کے لیے حکومتی حکمت عملی پر شدید تنقید کی جا رہی ہے۔ اس کے علاوہ اسرائیل کے جنگی رد عمل پر بھی احتجاج کیا جا رہا ہے۔ مقبوضہ بیت المقدس میں نتنیاہو کی رہائش گاہ کے باہر عوام کی بڑی تعداد کی جانب سے مظاہرہ کیا گیا اور اسرائیلی وزیر اعظم سے مستعفی ہونے کا مطالبہ کیا گیا۔ ترک صدر طیب اردوان نے ایک بار پھر فلسطین کی حمایت کا اعلان کر دیا۔ کارکنوں سے خطاب میں رجب طیب اردوان نے کہا عالمی برادری کے سامنے غزہ میں خون ریزی کی جا رہی ہے، خون ریزی کو روکنا ترکیہ کا فرض ہے۔ فلسطینی بہن بھائیوں کو وہ یار و مددگار نہیں چھوڑیں گے۔ فلسطینیوں کی جانیں لینے والے قاتلوں کا تعاقب ہم پر فرض ہے۔ مقبوضہ بیت المقدس اور مسجد اقصی کی حرمت کا تحفظ ہماری ذمہ داریوں میں شامل ہے۔ سعودی عرب نے غزہ سے فلسطینیوں کی جبری نقل مکانی کو مسترد کر دیا۔ سعودی وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان کی اردن کے دارالحکومت عمان میں اپنے امریکی ہم منصب اینٹنی بلنکن سے ملاقات ہوئی۔ عرب میڈیا کے مطابق شہزادہ فیصل بن فرحان بن عبداللہ نے کہا سعودی عرب فلسطینی شہریوں کو کسی بھی طرح سے نشانہ بنانے کی مذمت کرتا ہے۔ دونوں رہنماؤں نے غزہ میں فوجی کارروائیاں روکنے پر تبادلہ خیال کیا۔ دوسری جانب اسرائیل حماس تنازع کے حل کے لیے فرانس نے بھی عالمی کانفرنس بلانے کا اعلان کر دیا۔ 9 نومبر کو ہونے والی کانفرنس میں مصر، اردن، خلیجی اور عرب ممالک کے ساتھ مغربی یورپی ممالک اور G20 ممبران شرکت کریں گے۔ مولانا فضل الرحمان کی قطر میں حماس کے سربراہ اسماعیل ہانیہ اور خالد مشعل سے ملاقات۔ غزہ میں جاری اسرائیلی مظالم پر فلسطینی عوام کے ساتھ تعزیت، ہمدردی اور یکجہتی کا اظہار۔ مولانا فضل الرحمان نے حماس قیادت کو یقین دلایا کہ اخلاقی، سیاسی اور سفارتی ہر میدان میں آپ کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں۔ اسماعیل ہانیہ اور خالد مشعل نے پاکستان کی عوام اور جمعیت علماء اسلام کے کارکنوں کی بھرپور حمایت پر فلسطینی عوام کی طرف سے شکریہ کا پیغام دیا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا۔